आला हजरत ने ख्वाब की 4 हकीकतें बयान फरमाई हैं और आला हजरत का कमाल ये है कि थोड़े लफ्जों में ज्यादा बात कर जाते हैं। आला हजरत ने 4 ख्वाब की हकीकतें बयान की हैं, ये आपने याद करनी है। इनको याद रखना है कि ख्वाब क्या होता है। आला हजरत फरमाते हैं एक तो ख्वाब होता है नफ्स की शरारत से, जो काम बंदा सारा दिन करता रहता है वही उसकी ख्वाब में वही ख्वाब आती है उसको, तो वो ख्वाब नहीं वो ख्याल है। पहली किस्म ये है, समझ आ रही है बात? वो ख्वाब नहीं वो ख्याल है। वो नफ्स जो होता है ना, वो चीज बना के, मिसाल है एक आदमी परेशान है, उसके पैसे डूब गए, कारोबार नहीं चल रहा, वो टेंशन का शिकार था, रात वो परेशानी में सोया तो ख्वाब देखी कि मकान भी गिर गया। अब सवेरे उठ के उसकी बीवी पीर साहब के पास चली गई फूंक मरवाने। उसने कहा बड़ा बड़ा काला जादू हो गया, मैंने मकान गिरते देख लिया, पता नहीं क्या बनेगा, तवीज दे दे। तो पीर साहब ने भी कह दिया तेनू किसी ने कुछ कीता है, चलो मसला ही खत्म। अब वो ना किसी का पता ना क्या किया उसका पता, इल्म से लोगों का ताल्लुक नहीं होता, तो इन तोहमात का लोग शिकार हो जाते हैं। अब ये जो ख्वाब उसे आया है ना रात को, ये असल में उसकी टेंशन थी जो उसे आई है, वो डिप्रेशन था, तो रात को वो ख्वाब बन के उसके सामने। बात की समझ आ रही है आप रात को? मुझसे कई लोग आके कहते हैं ख्वाब बड़े बुरे आते हैं, तो मैं कहता हूं ठीक है, आप बुरे नावल पढ़ने छोड़ दें, मीडिया पे बुरी चीजें देखनी छोड़ दें। आप सारा दिन बुरी सोच सोचेंगे, माज़अल्लाह गलत सोच सोचेंगे, तो ख्वाब गलत आएगा। और अगर आप सारा दिन दुरूद पढ़ेंगे, कुरान पढ़ेंगे, रसूलुल्लाह की नात सुनेंगे, तो रात को इंशाअल्लाह ताला हुस्ने मुस्तफा के जलवे भी नजर आएंगे। तो आप देखें ना दिन में क्या कर रहे हैं, तो जिस तरह का ख्याल आया शाम को उसी तरह का ख्वाब। मैं अक्सर कहता हूं कि अल्लाह तबारक व तआला के हबीब ने फरमाया है कि तू जिस तरह का ज़हन बनाएगा रब भी तेरे साथ उसी तरह का बन जाएगा। तो तू अपने ज़हन को साफ रख, अल्लाह तेरे तसव्वुरात को, तो रात को ख्वाब उसी तरह। हमारे छत पे मैं अपने अब्बा जी के साथ सोया करता था, और वो जिंदगी के बड़े खूबसूरत लम्हात थे, वो अपनी जिंदगी के तजर्बात बयान किया करते थे। तो ये जो मौसम आता था गर्मियों का, इस मौसम में आपको पता है कि घरों में जो हमारी तरह के गरीब घराने होते थे वो छत पे ही चारपाई लगाया करते थे, तो छत पे सोया करते थे। तो साथ एक पड़ोसी रहता था जो बस पे ना बेचारा मजदूरी करता था, क्या कंडक्टर कहते हैं, क्लीनर कहते हैं। तो वो जो रात जरा नींद आने का वक्त होता तो वो सवारियां चढ़ानी शुरू कर देता, कहता जिसने मुरीद के जाना है आ जाओ, और शोर करता। तो कहता लाहौर वाले फटाफट आ जाए। फिर कई दफा वो रस्ते में शजरे वालों को उतारना भी शुरू कर देता, तो शोर करता ऊंची ऊंची आवाज में। तो मुझे वो बड़ा उस वक्त खफगी होती, नाराजगी होती। मैं कहता अब्बा ये सोने नहीं देता, तो इसको जगाए, या फिर सवेरे हमने नहीं छत पे सोना, सेंध पे सो जाएंगे। तो अब्बा जी कहते बेटा मजदूर है, तो बेचारा सारा दिन जो करता है वही उसे ख्वाब में। तो अब इससे बंदा डर जाए, परेशान हो जाए, उठ के कहे पता नहीं सवेरे क्या होने लगा है, ओ भाई ख्वाब ही आई है, कुछ नहीं हुआ। इसको इससे इतनी ये बुरी चीज नहीं जितना हम ले लेते। तो पहली बात ये कि जिस बंदे ने ये तसव्वुरात होते हैं ना, आप तसव्वुरात में जाएं। आप तसव्वुर, कुछ लोग ऐसे भी हैं जो सारा दिन महफिल में रहते हैं तो रात को सोते हैं तो ख्वाब में भी नात ही सुन रहे होते हैं, कोई हदीस ही बयान हो रही होती है, किसी हदीस पर ही तबसरा हो रहा होता है। तो भाई जो काम आप सारा दिन करेंगे वही रात को ख्वाब में आएगा। एक दोस्त है बड़ी मोहब्बत वाला, कहने लगा साहब राती ख्वाब में बड़े पैसे देखे ने, दुआ करो अल्लाह दे छड़े। मैं क्या सारी दिहाड़ी पैसे सोचिए तो रात में होने ही नहीं ना, जो सोचना है वही रात को ख्वाब में। तो सोचा सारा दिन तूने पैसे तो आ गए तेरी ख्वाब में, तो चलो मैंने कहा ख्वाब का तो मजा लेना, फिर अल्लाह तबारक व तआला फजल करेगा, आ ही जाएंगे उसके करम से। आम दाम बरसरे मतलब पहली ख्वाब वो है जो नफ्स की शरारत है, जो आपके अंदर होता है वो सामने आ जाता है। डरावनी चीजें ना देखें, बुरे नावल ना पढ़े, कोई सोच अपनी गलत ना करें, तो इंशाल्लाह ख्वाब बुरा। बात की समझ आ रही है रात को? एक दूसरा ख्वाब, मेरे आला हज़रत फरमाते हैं अक्सर शैतान आदमी से खेलता है। खुद नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया कि शैतान रात को आदमी की नाक पे बैठ के वक्त गुजारता है। सहाबा ने अर्ज किया या रसूल अल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम वो नाक पे क्यों बैठता है? तो हुजूर फरमाते हैं इसलिए कि अगर रात को, वो कहता है अगर बंदा मरने लगा, सांस उखड़ने लगा, तो मैं माज़अल्लाह इसे बेईमान करके मारूंगा। तो शैतान ख्वाब दिखाता है आदमी को, बुरे ख्यालात, वसवसे पैदा करता है। बुखारी मुस्लिम में मेरे रसूल करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने फरमाया जब तुम्हें कोई बुरा ख्वाब आए तो शैतान तुमसे खेल गया। जब तुम कोई बुरा ख्वाब देखो, तो ये बुखारी मुस्लिम है, और 3 नुस्खे हुजूर ने बयान फरमाया तुमने अपनी बाईं जानब मुंह करना है और 3 दफा थूकना है। जरूरी नहीं कि थूक किया है, थू ही कर दे, अपनी उल्टी तरफ। जाग रहे हैं आप लोग? बात की समझ आ रही है? अल्लाह खैर करे, रात को किसी को घर में ख्वाब आ जाए तो बाकी भी नहीं सो सकते, इतना बड़ा मसला बन जाता है, शोर होने लगता है।
یہ نسخہ بتائیں گھر جا کے، یہ نسخہ عام نہیں، یہ میرے رسول پاک کا بتایا ہوا نسخہ ہے، اور یہ وہ نسخہ ہے کہ پہاڑ ٹوٹ سکتے ہیں، دریا بہہ سکتے ہیں، یہ بات غلط ہو سکتی، یہ سب سے بڑے پیر و مرشد کا نسخہ ہے۔ میرے رسول کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بائیں جانب 3 دفعہ تھو تھو کرے، تھوکے، اور 3 دفعہ اعوذ باللہ پڑھے، اور پھر حضور نے فرمایا خواب کا کسی سے ذکر نہ کرے، کسی کو خواب سنانا، ڈرونا خواب آئے تو کسی کو سنانا، بیان نہیں کرنا، یہ حکم دیا نبی پاک نے، ہمیں نصیحت فرمائی ہے۔ فرمایا الٹی جانب منہ کر کے 3 دفعہ تھوک دے، اعوذ باللہ پڑھ دے، کسی کو بتائے نہ، 3 باتوں پہ عمل کرے۔ اللہ کے رسول بیان کرتے ہیں کہ اس کا خواب اسے نقصان نہیں پہنچائے گا، وہ خواب نقصان، کتنا بڑا مسئلہ حل ہو گیا، کتنا بڑا مسئلہ ہے۔ فرمایا تم نے دائیں طرف تھو تھو کرنا، تھوک دینا ہے، اعوذ باللہ پڑھ دینی ہے، اور کسی سے ذکر، تمہارا خواب تمہیں نقصان، یہ شیطان کھیل کیا، بات ختم ہو گئی۔ ہمارے یہاں شور ہو جاتا ہے، سویرے بڑے معاملات ہونے لگتے ہیں۔ ہاں ایک بات ضرور علماء فقہا بیان کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں اگر کوئی آدمی سویرے اٹھ کے ڈراؤنا خواب دیکھتا ہے، سویرے اٹھ کے صدقہ خیرات کر دے، حسب توفیق، 10 روپے کی جیب گنجائش دیتی ہے 10 روپے دے دے، 10 لاکھ کی گنجائش دیتی ہے 10 لاکھ، حسب توفیق صدقہ دے دے اور استغفار پڑھے، خواب تکلیف نہیں دے گا۔ لیکن اس خواب کو ہوا بنا لینا، اس کو کوئی بڑی انوکھی چیز بنا لینا، مسلمان اس توہم پرستی کا قائل نہیں ہے، تو اپنے معاملات کو دائرہ اسلامی کے اندر رکھیں، نبی پاک کے بتائے ہوئے ارشادات کی روشنی میں رکھیں۔ تو دوسرا خواب یہ بیان کیا گیا کہ جو خواب ایسا ہوتا ہے جو شیطان ایک تیسرا خواب ہے، خواب کی تیسری قسم جو فرشتہ القاء کرتا ہے، جس طرح ایک شیطان آدمی کے ساتھ ہوتا ہے نا جو گناہ کی طرف بلاتا ہے، اسی طرح اللہ پاک نے ایک فرشتہ پیدا کیا ہوتا ہے جو نیکی کی طرف بلاتا ہے، جو جگاتا ہے بندے کو بار بار۔ اب یہ انسان کا اپنا معاملہ ہے، وہ بات کس کی زیادہ مانتا ہے، تو فرشتہ القاء کرتا ہے۔ وہ جو خواب فرشتہ دکھاتا ہے نا، اس میں ضرورت ہوتی ہے تعبیر کی۔ اب تعبیر کون بتائے گا؟ وہ جو طوطا لے کے بیٹھا سڑک پہ، وہ تعبیر بتائے گا، یا جس نے سارے بازو پہ کڑے پہنے ہوئے ہیں اور سارے ہاتھوں پہ چھلے پہنے، وہ تعبیر بتائے گا؟ بابا جی سرکار تعبیر کون بتائے گا؟ وہ بندہ تعبیر، ہر عالم بھی تعبیر نہیں بتائے گا۔ جو قرآن مجید، احادیث مبارکہ اور پھر علوم تعبیر جانتا ہو، معبر ہو، وہ بھی تعبیر بتائے گا، اور جب بتائے گا تو میرے اعلیٰ حضرت فرماتے ہیں تعبیر بھی اللہ سے ڈر کے بتائے گا۔ یہ نہیں کہے گا کہ جو میں کہہ رہا ہوں اسی طرح ہے، وہ یہ تعبیر کرے گا، وہ کہے گا جو میری سمجھ میں آیا میں نے بتا دیا، باقی حقیقت کا علم یا اللہ جانتا ہے یا اللہ کے رسول جانتے ہیں۔ میں یہ نہیں دعویٰ کرتا کہ جو میں نے کہا ہے کل وہی ہے، سچ وہی ہے، حق وہی ہے۔ وہ خواب کس طرح کے ہیں؟ حضرت ام فضل رضی اللہ تعالیٰ عنہ، یہ نبی پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی چچی ہیں، جناب عباس کی زوجہ ہے، حضور کے پاس آئیں ڈری ہوئی، عرض کرنے لگی یا رسول اللہ صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم، حضور میں نے بڑی خوف والی خواب دیکھی ہے۔ فرمایا چچی کیا ہو گیا؟ عرض کی یا رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم، آپ کے وجود کا گوشت کا ٹکڑا کٹ کے میری جھولی میں آ گیا، میں بڑی پریشان ہوں۔ اللہ کے رسول سن کے مسکرائے، فرمایا یہ پریشانی والی خواب تو نہیں، تو خوشی والی خواب ہے۔ کہا یا رسول اللہ کیا خوشی؟ فرمایا میری فاطمہ کو اللہ بیٹا دے گا اور وہ تیری گود میں کھیلا کرے گا، اللہ میری فاطمہ کو بیٹا دے گا، وہ تیری گود میں کھیلے گا۔ امام حسن پیدا ہوئے، میرے رسول پاک نے پیدا ہوتے ہی کان میں اذان دی اور فرمایا چچی کو تو بلاؤ، حاضر ہوئی۔ فرمایا یہ لو، اللہ نے تمہارا خواب پورا فرما دیا ہے، اللہ نے تمہارا خواب پورا کر دیا ہے۔ نبی کریم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے فرمایا رات میں نے خواب دیکھی ہے۔ حضور فرماتے ہیں میں نے خواب دیکھی۔ حضور کیا؟ فرمایا لوگوں نے قمیضیں پہنی ہیں، کسی کی قمیض پیٹ تک ہے، کسی کی شرین تک ہے، کسی کی گھٹنوں کے نیچے تک ہے۔ عمر میں نے تمہیں دیکھا ہے، اتنی لمبی قمیض پہنی ہوئی تھی کہ تمہاری ٹخنوں تک جا رہی تھی، پیروں تک۔ حضرت عمر پریشان ہو، حضور کیا تعبیر ہے اس خواب کی؟ تو میرے مصطفیٰ کریم نے فرمایا خوش ہو جا، اس کی تعبیر یہ ہے کہ کسی کا دین یہاں تک ہے، کسی کا یہاں تک ہے، تو سارا ہی دین میں لپٹا ہوا ہے، تو سارا دین میں لپٹا ہوا ہے، یہ تعبیر ہے اس خواب کی۔ تو ایک خواب وہ ہے